अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम साल 2020 और साल 2021 के मोस्ट पॉपुलर ड्रामास का जिक्र करेंगे। ये ड्रामास इन 2 सालों के सबसे बेस्ट ड्रामास हैं जिन्होंने नाज़रीन को दाद देने पर मजबूर कर दिया। तो चलिए देखते हैं वो कौन से पॉपुलर ड्रामास हैं। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल रकीब से 2021 का मोस्ट पॉपुलर ड्रामा है। ये माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ मोहब्बत की कहानी है जो अच्छी तरह से आबाद ख़ानदान की ज़िंदगी बदल देती है। रकीब से एक क्लासिकी मोहब्बत की कहानी की तरह है जिसने कुछ लेजेंड अदाकारों को मजबूत किरदारों में मुतारिफ कराया जो नाकाबिले फरामोश हैं। इस ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में नोमान एजाज, हदीका कियानी, सानिया सईद, इकरा अजीज़ और फरियाल महमूद शामिल हैं। इस मोहब्बत की कहानी में ज़ाहिर करने के लिए और भी बहुत कुछ है, तो इस ड्रामे को ज़रूर ट्यून कीजिएगा। ड्रामा सीरियल जलन एयर वाई डिजिटल पर 2020 को नशर हुआ। देखते ही देखते पॉपुलैरिटी तक जा पहुंचा। जलन और खुदगर्जी की शानदार और गैरमामूली कहानी पाकिस्तान के बेहतरीन ड्रामास में शुमार होती है। इस ड्रामा सीरियल के प्लॉट की वजह से 2 बार पाबंदी लगने के बावजूद स्क्रीन प्ले पहले ही लाखों आरा इकट्ठा कर चुका है। जलन 2 बहनों मीशा और निशा के गिर्द घूमता है, जहां मीशा मिसाली नर्म दिल इंसान है। निशा इसके बिल्कुल बरक्स है। लालच और अदम एतमाद के साथ पैदा होने वाली निशा अपनी बहन के पास मौजूद चीज़ों को हासिल करने के लिए इंतहाई हद तक जाती है। फिर एक दिन वो उसके शौहर को भी उससे छीन लेती है। ड्रामा सीरियल डंक एक और हैरत अंगेज़ ड्रामा है जो ARY डिजिटल पर बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल करते हुए ऑन एयर हुआ है। ड्रामा सीरियल डंक की मरकज़ी कास्ट में नोमान एजाज, सना जावेद और बिलाल अब्बास शामिल हैं। डंक की कहानी भी हरास करने के मामले का अहाता करती है, ताहम एक नए पहलू को ज़ेरे गौर लाया गया है। हर नया वाक़या कहानी का नया बाब खोलता है, इसलिए इससे महरूम ना हूँ क्योंकि इस ड्रामे में एक लड़की का मर्द पर झूठा हरासा किए जाने वाला इल्ज़ाम उसकी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देता है। ड्रामे की पहली ही किस्त के बाद नाज़रीन 2 हिस्सों में बंट गए। कुछ तो लड़की को सपोर्ट करते नजर आए, जबकि कुछ ने कहा कि ये मीन टू तहरीक को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। इसमें कोई शक नहीं कि ड्रामे ने लोगों के दिलों पर गहरा असर छोड़ा। ड्रामा सीरियल मेरा दिल मेरा दुश्मन एक नौजवान मासूम लड़की माहिरा की कहानी है जो पैसों की गर्ज एक बड़े आदमी ज़फ़र से शादी कर लेती है। बदकिस्मती से वो इस तल्ख़ हकीकत का सामना करती है कि उसका वाहिद प्यार शामिर उसका दामाद होता है। मज़ीद बरां माहिरा के नौजवान मासूम किरदार को दिलकश खूबसूरती अलीसे शाह ने ज़िंदा किया, जिसने मेरा दिल मेरा दुश्मन की शहरत में इजाफ़ा किया। अलीसे शाह की शादी यासिर नवाज़ के साथ होती है और रुखसती के बाद उस पर इंकिशाफ होता है कि यासिर नवाज़ की बेटी उनकी उम्र जितनी ही है, जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर सकती। ड्रामा सीरियल दीवानगी मोहब्बत की मसलस पर बनी दीवानगी ने ज़बरदस्त रेटिंग हासिल की, जिसने साल 2020 के सहरे फहरिस्त पाकिस्तानी ड्रामास में अपनी जगह बनाई। स्क्रीन प्ले में उतार चढ़ाव के बंडल के साथ एक ताकतवर लेकिन बटी हुई कहानी है, ताहम कहानी एक खुशकुन अंजाम के साथ इख्तिताम पजीर होती है। सादिया अख्तर की खूबसूरत तहरीर और बाकमाल डायरेक्टर ज़ीशान अहमद की ज़बरदस्त हिदायत में तैयार होने वाले ड्रामा दीवानगी के मरकज़ी किरदारों में मारूफ अदाकार दानिश तैमूर, अदाकारा हिबा बुखारी और दीगर जलवागर होंगे, जबकि ड्रामे दीवानगी के दीगर अहम फनकारों में अली अब्बास, ज़ोया नासिर, महमूद असलम, निदा मुमताज़, इस्मत ज़ैदी, नूरुल हसन, परवीन अकबर और हुमैरा बानो शामिल हैं। दीवानगी की कहानी एक लड़की नगीन फयाज़ के गिर्द घूमती है जो अपनी मेहनत के ज़रिए गुर्बत की ज़ंजीरों को तोड़कर ज़िंदगी में कुछ बनना चाहती है। बदकिस्मती के इन अंधेरों में उसकी मुलाकात मंसूर दुरानी से होती है जो बहुत जल्द एक सियासतदान बनने वाला होता है और उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। ड्रामा सीरियल फितूर एक मोहब्बत की कहानी को बयान करता है जो सबसे बढ़कर है, क्योंकि मोहब्बत करने वाला शख्स माजी की परेशानियों और मुस्तकबिल की गैर यकीनी सूरत हाल को भूल जाने का पाबंद होता है। एक कामयाब इंसान होने के बावजूद हैदर अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कमी महसूस करता है, क्योंकि वो अपनी पुरानी मोहब्बत की यादों के साथ जी रहा है।
دوسری طرف دلنشین ایک متوسط طبقے کے پس منظر سے تعلق رکھتی ہے اور اپنے بہترین دوست کے بھائی حمزہ سے گہری محبت کرتی ہے۔ دونوں ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا وعدہ کرتے ہیں، لیکن یہ وعدے وفا نہیں ہو پاتے۔ دلنشین کی زندگی اس وقت ایک بدقسمت موڑ لیتی ہے جب وہ حیدر کے نکاح میں آ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل الفت جیو ٹی وی کی پیشکش ہے۔ یہ ڈرامہ مصنفہ عمیرہ احمد کے لکھے گئے ناول پر مبنی ہے۔ اس سال کا سب سے بے چینی سے انتظار کرنے والا سیریل تھا، کیونکہ عمیرہ احمد نے جذبات کے ساتھ ابھرنے والی اپنی کہانیوں سے کبھی کسی کو مایوس نہیں کیا۔ اس ڈرامے کی ایک اور خاص بات یہ تھی کہ حمزہ علی عباسی ایک طویل وقفے کے بعد نظر آئے، اور مداحوں کا خیال تھا کہ اگر حمزہ ہیں تو ضرور کچھ خاص ہوگا۔ ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں حمزہ علی عباسی، سجل علی، کبرا خان اور احسن خان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل الف کی ہدایات حسیب حسن نے دی ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی روحانیت کے گرد گھومتی ہے اور یہی دیکھنے والوں کے لیے ایک بنیادی کشش ہے۔ الف کی کہانی اور اس کے اندر چھپے پیغام کو اسکرین پر پیش کرنا آسان نہیں تھا۔ اس کہانی کی بنیاد انسان کے اندر کی وہ جستجو ہے جو اس کو اپنی تحقیق کے حقیقی مقصد کی جانب کھینچتی رہتی ہے۔ انسان کے ظاہر اور باطن کے درمیان مسلسل کشمکش جاری رہتی ہے۔ باطن میں کائنات کے مالک کا خوف اور محبت معجزن رہتی ہے، جس کے باعث ظاہر کی غلط روش، بدعمالی اور بھٹکی راہیں باطن کی اس طاقت پر کبھی غالب نہیں آ پاتیں۔ اس سیریل میں زندگی کے اہم فلسفوں اور حقائق کو جس انداز میں پیش کیا گیا ہے وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل سفر تمام ہوا ہم ٹی وی کا ڈرامہ سیریل ہے۔ پہلی قسط سے ہی اس ڈرامے میں خاندانی تعلقات کو مختلف انداز میں پیش کیا گیا جو فوری طور پر ہماری توجہ اپنی جانب کھینچ لیتے ہیں۔ ریحا کا وہ پہلا کردار ہے جس نے ناظرین کی توجہ اپنی جانب کر لی، جو کچھ نظر آنے والی علمی معذوری کا شکار ہے، اپنے رویے میں بہت معصوم اور بچوں جیسا ہے۔ رجا کی پرورش اس کی خالہ نے کی ہے، جس کا کردار سمینہ احمد نے ادا کیا ہے۔ رجا کے والد نے خاندان چھوڑ کر دوسری شادی کر لی ہے۔ وہ اپنے دوسرے بھائی کی بیٹی انوشے یعنی کہ مدیحہ امام کی بھی پرورش کرتی ہے، جو ان کے ساتھ رہتا ہے، لیکن ایک موسیقار ہے جو طوائف کلچر سے بہت زیادہ وابستہ تھی اور ذہنی اور جذباتی طور پر وہیں رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو، یہ ڈرامہ جب سے نشر ہوا تب سے اس کا چرچا ہے۔ ڈرامہ سیریل کی مرکزی کاسٹ میں عائزہ خان، ہمایوں سعید اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ اس نے ناظرین کی تعداد کے ساتھ پچھلے تمام ریکارڈز توڑ دیے، جو اب بھی دن بدن بڑھ رہی ہے۔ ڈرامہ سیریل کی کہانی خلیل الرحمن قمر نے لکھی ہے، جبکہ ندیم بیگ نے ڈرامے کی ہدایت کاری کی۔ جہاں تک ڈرامے کے تھیم کا تعلق ہے، یہ جذبات کا بھرپور مجموعہ ہے جو خاص طور پر اس دور کے شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات کی وضاحت کرتا ہے۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوتا رہا ہے، اور اگر آپ نے اسے نہیں دیکھا تو اسے YouTube پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت بالآخر جیو ٹی وی پر آن ایئر ہوا اور ختم بھی ہو گیا، لیکن اس ڈرامے نے ناظرین کو خود سے باندھے رکھا۔ پہلی قسط 12 فروری کو پیش کی گئی۔ اس میں اقرا عزیز، جنید خان اور فیروز خان کی نامور کاسٹ شامل ہیں۔ ڈرامہ اسی ناول نگار ہاشم ندیم نے لکھا۔ سید وجاہت حسین نے ڈرامے کی ہدایت کاری کی اور عبداللہ قائدوانی اور اسد قریشی نے اسے پروڈیوس کیا ہے۔ یہ مقبول ترین ڈراماز میں سے ایک ہے۔ خدا اور محبت کی کہانی ناظرین کے لیے ایک بالکل نیا تجربہ تھی۔ ڈرامے کے آخری لمحات نے ناظرین کو رلا دیا۔ جس طرح ماہی اور فرحاد کی موت ہوئی، اسی طرح سے ڈرامے کا اختتام نہیں ہونا چاہیے تھا، اور سیریل کو بے مثال انڈین فلم دیوداس سے بھی کمپیئر کیا گیا۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کا اینڈ بھی ویسا ہی تھا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔